मॉडल टाउन टाइप कत्ल करेंगे और फिर करते करते मेरे घर आके वो फिर मुर्तजा भुट्टो टाइप स्टाइल मुझे कत्ल करेंगे। ये प्लान बना हुआ है, या आज इन्होंने करना है और या कल करना है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से इस दुआ के साथ कि या अल्लाह पाकिस्तान पर अपनी रहमत नाजिल कर दे। मैं हूं फैसल खोकर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। कप्तान ने आज एक दफ़ा फिर इस खदशे का इजहार किया है कि कप्तान की जान को ख़तरा है और कप्तान को कत्ल करने की कोशिश की जाएगी। कप्तान इससे पहले भी बहुत दफ़ा कह चुके हैं कि उनकी जान को ख़तरा है और उन पर हमला किया जाएगा। और एक हमला जैसे कि सब जानते भी हैं कि वज़ीराबाद में उन पर गोली चली, उसके बाद ज़मान पार्क उनके घर पे हमला हुआ, उसके बाद जुडिशल कॉम्प्लेक्स इस्लामाबाद में जब वो गए वहाँ पर उनकी गाड़ी पर हमला हुआ और वो हाज़िरी भी लगवाने अंदर नहीं जा सके, वो वहीं से वापस आगे बाहर से हाज़िरी लगवा कर। कप्तान ने जो आज बयान दिया है उसमें और पिछले बयानात में क्या फ़र्क है? आज जो बयान दिया है वो कप्तान ने बड़ा मुख्तलिफ बयान है और वो बहुत बड़ी बात आज कप्तान ने की है। कप्तान ने दो बातें की हैं। एक तो ज़मान पार्क में मॉडल टाउन के तर्ज पर हमला हो सकता है जिसके लिए आईजी पंजाब और आईजी इस्लामाबाद जो है वो तैयारी कर चुके हैं। दूसरी कप्तान ने जो बात की वो बड़ी ख़तरनाक बात की। कप्तान ने कहा कि कप्तान को मुर्तज़ा भुट्टो की तर्ज पर कत्ल करने की कोशिश की जा सकती है। ये बड़े अहम बयानात हैं जो आज कप्तान ने दिए हैं और इस तनाजुर में बहुत सारी चीज़ों को देखना पड़ेगा। आज मुश्तरका पार्लियामेंट का इजलास भी जो है वो भी हुआ। कप्तान का जो बयान था कप्तान की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी वो मुश्तरका पार्लियामेंट के इजलास से कोई 1 घंटा पहले की थी। उसके 1 घंटा बाद जब मुश्तरका पार्लियामेंट का इजलास होता है और उसमें राना सनाउल्लाह ने बड़ी तवील आज तकरीर की। फरीक के वकील ख्वाजा तारक रहीम से जो बाबा रहमते की गुफ्तगू आई है सामने, जिसे अब लोग बाबा ज़हमते कहते हैं, उसने जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया है एक पार्टी की दिखा रहे हैं खातून लीडर के मुतल्लक, और जो उसने लफ्ज़ इस्तेमाल किए हैं, जनाब स्पीकर मैं उन लफ्ज़ों को जो है वो दोहरा नहीं सकता। अदलिया से मुंसलिक हाज़र और साबिक लोगों के इस तरह के मामला जो है वो सामने आएंगे तो कभी तो ये होता है कि काजी फैज़ ईसा साहब के केस में उन्हें भी कटहरे में पेश होना पड़ता है, उनकी पूरी फैमिली को कटहरे में पेश होना पड़ता है और उस बेंच में ये फैसला किया जाता है कि हम सब जवाबदेह हैं, हम सबको अपने ऊपर जो भी कोई इल्ज़ाम सामने आए उसका जवाब देना पड़ेगा और हम ये जवाब ले रहे हैं। पूरी कौम को गवाह बना के ये बात की जाती है। लेकिन जनाब स्पीकर, अब उस फैसले में या उस जो है वो मामले में अब ये क्यों अदरवाइज हो रहा है? उसमें राना सनाउल्लाह ने क्या कहा? राना सनाउल्लाह ने एक तो इमरान खान साहब को पाकिस्तान में तमाम मुसीबतों की, तमाम फसादों की और मईशत की ख़राबी की और हर तरह की ख़राबी की जड़ जो है वो सिर्फ इमरान खान को करार दे दी है कि तमाम ख़राबियों की जड़ जो है वो सिर्फ इमरान खान है और कोई भी नहीं है। पाकिस्तान में जो भी चीज़ें गलत चल रही हैं वो सब इमरान खान की वजह से चल रही हैं। दूसरा, राना सनाउल्लाह ने अदलिया पर अटैक किया। अदलिया के ऊपर उन्होंने जो है वो हल्ला बोल दिया आज और मुश्तरका पार्लियामेंट के इजलास में सारी पार्लियामेंट के साथ इस तरह की चीज़ों को लेकर चलना ये पाकिस्तान के लिए बड़ी ख़तरनाक और बड़ी गलत बात है जिसके नताइज पाकिस्तान को शायद गलत जो है वो भुगतने पड़ जाएं। राना सनाउल्लाह ने एक बात और कही, जिस तरह के खान ने कहा कि मुझे मॉडल टाउन की तर्ज पर कत्ल किया जा सकता है या मुझे मुर्तज़ा भुट्टो की तर्ज पर कत्ल किया जा सकता है। और राना सनाउल्लाह ने आज के पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से ये बात कही कि जब पुलिस वाले ज़मान पार्क जाते हैं, फसादी इमरान खान के घर उसको गिरफ़्तार करने जाते हैं तो वो निहत्ते होते हैं
اور نہتے پولیس والے طریقے انصاف کے جتھوں کا مقابلہ نہیں کر سکتے. تو پارلیمنٹ کوئی حل نکالے, پارلیمنٹ ہمیں اختیار دے اور ایسا اختیار دے, پولیس کو ایسا اختیار دے کہ وہ اس جتھے کے ساتھ نمٹ سکے اور ان کو جو ہے وہ کارروائی کی پوری اجازت دی جائے. عمران خان کا بیان کہ مجھے زمان پارک میں ماڈل ٹاؤن کے طرز پر قتل کیا جا سکتا ہے یا مجھے مرتضیٰ بھٹو کے طرز پر قتل کیا جا سکتا ہے, اس کے ٹھیک 1 گھنٹے کے بعد رانا ثناء اللہ پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس میں کھڑے ہو کر یہی بات کہتا ہے کہ ہمیں کارروائی کا اختیار دیا جائے. ہماری پولیس جو ہے وہ اسلحہ لے کے نہیں جاتی, اس کے پاس اختیار نہیں ہوتا, تو ہمیں اختیار دیا جائے. آپ کو یاد ہوگا کہ جب سانحہ ماڈل ٹاؤن ہوا تھا تو اس وقت وزیر داخلہ پنجاب رانا ثناء اللہ تھا, اور رانا ثناء اللہ کی سربراہی میں ماڈل ٹاؤن جو ہے وہ صحرا پاکستان کے سر سجا تھا. اور ایک دفعہ پھر رانا ثناء اللہ اس طرح کی حرکت کرنے جا رہے ہیں. میں کہتا رہا, میں نے 2 جلسوں میں بتایا, میں نے اپنی ساری میری ٹیم کو میں نے بتایا ہوا تھا کہ یہ ہونے والا ہے. آج ساری اس کی ایویڈنس ختم کر رہے ہیں. جتنا JIT کا ریکارڈ ہے اس کو تباہ کیا جا رہا ہے. کون کر رہی ہے؟ کیوں کیا جا رہا ہے؟ کس کو خوف ہے؟ کون اتنا طاقتور ہے؟ تو میری بات سنیں, اب ایک اور پلان بنا ہے, اور یہ میں آپ سب کو بتا رہا ہوں, میں اپنی عدلیہ کو بتا رہا ہوں, میں خاص طور پہ پنجاب پولیس کو بتا رہا ہوں. IG پنجاب اور IG اسلام آباد, پیچھے ان کے ہینڈلرز, انہوں نے پلان کیا بنایا؟ زمان پاک کے باہر یا آج یا کل آپریشن کا پلان ہے. اور وہ کیا آپریشن ہے؟ میں پولیس والوں کو بتا رہا ہوں, انہوں نے 2 اسکواڈز بنائی ہیں. ادھر اسلام آباد سے اس نے چوز کیے IG نے, اور ادھر سے اس نے منتخب کیے یہ جو پنجاب کا IG ہے. انہوں نے 2 اسکواڈز بنائی ہیں. وہ کیا کریں گے؟ وہ ہمارے لوگوں کے اندر یہاں آ جائیں گے اور ادھر سے گولی چلا کے 4-5 پولیس والے مارنے ہیں. انہوں نے ہمارے کھڑے ہو کے ہمارے لوگوں کے اندر یہ جو لوگ بھیجیں گے, کیونکہ یہاں تو بڑے لوگ ہوتے ہیں, ان کے اندر رہ کے انہوں نے 4-5 پولیس والوں کو قتل کرنا ہے, اور اس کے بعد وہاں سے اٹیک آنا ہے. انہوں نے گولیاں چلانی ہے, ہمارے لوگوں کو یہاں ماریں گے, ماڈل ٹاؤن ٹائپ قتل کریں گے, اور پھر کرتے کرتے میرے گھر آ کے وہ پھر مرتضیٰ بھٹو ٹائپ سٹائل مجھے قتل کریں گے. یہ پلان بنا ہوا ہے, یا آج انہوں نے کرنا ہے اور یا کل کرنا ہے. میں یہ سب کو آج بتانا چاہتا ہوں, میں پنجاب پولیس کو بتانا چاہتا ہوں کہ آپ کے 5 لوگ یہ قتل کریں گے, صرف اور صرف بہانہ مار کے یہاں اٹیک کرنے کا. میں آج اپنے سارے کارکنوں کو, جو میں آپ کو پہلے کہتا رہا ہوں, میں آج پھر آپ کو کہہ رہا ہوں, ہم نے کبھی کسی قسم کے تصادم میں نہیں حصہ لینا. یہ جو مرضی کریں, ہم نے کچھ نہیں کرنا. ہم نے اس بار, اگر انہوں نے جس طرح وہاں, میں اس لیے آپ کو بتایا, وہ پتھر مارا اوپر سے پولیس والا, تصادم کرنے کے لیے, اشتعال دینے کے لیے. اس باری اگر یہ آپ کو کوشش کریں گے اشتعال دینے کے لیے, تو آپ نے کسی قسم کا ریاکشن نہیں دینا. پاکستان کے اداروں پر یہ فرض ہے کہ اگر وہ ان کو پاکستان کی سالمیت عزیز ہے, پاکستان کی بقا عزیز ہے, تو وہ اتنے بڑے لیڈر کے ساتھ اس طرح کی حرکت سے گریز کریں. پاکستان کا بہت بڑا لیڈر ہے عمران خان, چاہے آپ اس کو غلط کہیں, چاہے آپ اس کو غدار کہیں, چاہے آپ اس کو ٹھیک سمجھیں, لیکن یہ بات حقیقت ہے کہ پاکستان کی عوام عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے, اور پاکستان کی عوام عمران خان کے ساتھ کھڑی رہے گی, عمران خان کے نظریے کے ساتھ کھڑی رہے گی. سادہ سا حل ہے, اگر آپ عمران خان کو مائنس کرنا چاہتے ہیں تو آپ الیکشن کروائیں. اگر عوام میں آپ کی مقبولیت زیادہ ہوگی تو عمران خان آٹومیٹکلی مائنس ہو جائے گا. لیکن یہ نہ کریں کہ پاکستان پہلے ہی ایک بڑے سانحے سے دوچار ہو چکا ہے, مشرقی پاکستان کا سانحہ ہم دیکھ چکے ہیں, تو ایک اور زیادتی پاکستان کے ساتھ مت کریں. اگلے ویلاگ تک مجھے اجازت دیں. آپ کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.